मुश्किल ही नहीं कह रहे हम पीछे क्यों नहीं हट जाता। हमारे साथ जो भी होता है हम उस हर चीज का बदला नहीं ले सकते। तुम्हारी बहुत मेहनत की कमाई थी वैसे, मुझे नहीं पता मैंने अपना फैसला कुदरत पे छोड़ दिया कि तुम इससे पहले कितने कमाते रहे, मगर इनमें बरकत बहुत पड़ेगी। शमशेर इस महक, तुम कैसे शमशेर को माफ कर, खानदान का हिस्सा है, आप उसकी गलतियां तुम कैसे भूल सकते हो कि उसने हम सबके साथ क्या कुछ नहीं किया, माफ क्यों नहीं कर देते। जो अपनी माँ के मरने के बाद अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं शोबिज़ हिट। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल कैसी तेरे खुद गर्जी की अगली किस्त के बारे में, जिसमें आप देखेंगे महक को शमशेर का ख्याल आना शुरू हो जाता है और धीरे धीरे उसके दिल में उसकी मोहब्बत भी पैदा होना शुरू हो जाती है। वो कहती है कि हर चीज़ का बदला नहीं लिया जा सकता और मैंने अपना ये मामला अल्लाह ताला पर छोड़ दिया है। अल्लाह बेहतरीन फैसला करने वाला और अल्लाह ताला मेरे हक में बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, कोई ना कोई फैसला ज़रूर करेंगे। शमशेर उस वक्त तो खामोश हो जाता है क्योंकि शमशेर को भी लगता है कि शायद अपने बाप के सामने आकर खड़ा होकर उसने बहुत ज़्यादा तो अच्छा नहीं, क्योंकि उसकी माँ भी उसकी ज़िंदगी से चली गई सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से। लेकिन वो महक का साथ फिर भी हर हाल में दे रहा होता है क्योंकि वो महक से सच्ची मोहब्बत करता है। दूसरी तरफ शमशेर को उसकी मेहनत की पहली कमाई के जब पैसे मिलते हैं तो वो बहुत ज़्यादा ही रंजीदा हो जाता है, क्योंकि इस तरीके से पैसे मिलना और वो भी सारी ज़िंदगी में पहली बार मेहनत की वजह से उसको बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगता है। वो सीधा कमाई लेकर आता है महक के पास और दूसरी तरफ एहसन बात कर रहा होता है महक से कि आखिर शमशेर ने हम सबको इतना ज़्यादा तंग किया है, उसने क्या नहीं किया हमारे साथ। तो उसको महक बहुत अच्छा और ख़ास जवाब देती है कि उसने मेरे लिए अपने माँ बाप को छोड़ दिया, अपने घर को छोड़ दिया, अपने ऐशो इशरत को छोड़ दिया, लेकिन उसने मुझे आज तक इनमें से कोई बात भी नहीं जताई। तो तुम कैसे कह सकते हो कि मैं शमशेर को छोड़ दूँ, वो तो मेरी ज़िंदगी का भी हिस्सा बनता जा रहा है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा, तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं शोबिज़ हिट। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल कैसी तेरे खुद गर्जी की अगली किस्त के बारे में, जिसमें आप देखेंगे महक को शमशेर का ख्याल आना शुरू हो जाता है और धीरे धीरे उसके दिल में उसकी मोहब्बत भी पैदा होना शुरू हो जाती है। वो कहती है कि हर चीज़ का बदला नहीं लिया जा सकता और मैंने अपना ये मामला अल्लाह ताला पर छोड़ दिया है। अल्लाह बेहतरीन फैसला करने वाला और अल्लाह ताला मेरे हक में बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, कोई ना कोई फैसला ज़रूर करेंगे। शमशेर उस वक्त तो खामोश हो जाता है क्योंकि शमशेर को भी लगता है कि शायद अपने बाप के सामने आकर खड़ा होकर उसने बहुत ज़्यादा तो अच्छा नहीं, क्योंकि उसकी माँ भी उसकी ज़िंदगी से चली गई सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से। लेकिन वो महक का साथ फिर भी हर हाल में दे रहा होता है क्योंकि वो महक से सच्ची मोहब्बत करता है। दूसरी तरफ शमशेर को उसकी मेहनत की पहली कमाई के जब पैसे मिलते हैं तो वो बहुत ज़्यादा ही रंजीदा हो जाता है, क्योंकि इस तरीके से पैसे मिलना और वो भी सारी ज़िंदगी में पहली बार मेहनत की वजह से उसको बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगता है। वो सीधा कमाई लेकर आता है महक के पास और दूसरी तरफ एहसन बात कर रहा होता है महक से कि आखिर शमशेर ने हम सबको इतना ज़्यादा तंग किया है, उसने क्या नहीं किया हमारे साथ। तो उसको महक बहुत अच्छा और ख़ास जवाब देती है कि उसने मेरे लिए अपने माँ बाप को छोड़ दिया, अपने घर को छोड़ दिया, अपने ऐशो इशरत को छोड़ दिया, लेकिन उसने मुझे आज तक इनमें से कोई बात भी नहीं जताई। तो तुम कैसे कह सकते हो कि मैं शमशेर को छोड़ दूँ, वो तो मेरी ज़िंदगी का भी हिस्सा बनता है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा, तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा, तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा, तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ।
दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है।
آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔
एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ। दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ़ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है।
تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔
दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है। आखिर इस दुश्मनी का आखिरी हल क्या होगा? क्या शमशेर वापस घर चला जाएगा? क्या उसके वालिद उसे माफ कर देंगे या उसके वालिद कामयाब हो जाएंगे महक को मरवाने के लिए? मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर है। एहसन को भी मालूम होना शुरू हो जाता है कि महक के दिल में अब शमशेर की मोहब्बत जागना शुरू हो गई है। तो उसी तरह शमशेर के भाई भी एक बात कर रहे होते अपने वालिद से कि आखिर आप उसे माफ़ क्यों नहीं कर देते। तो वो कहते हैं कि अपनी वालदा के मरने के बाद भी वो अपनी जगह पर कायम है, वो इस बात से हिल नहीं रहा। तुम कैसे कह सकते हो कि मैं उसे माफ़ कर दूँ? दोनों बाप बेटे की दुश्मनी आए दिन पक्की होती जा रही होती है।
آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں؟ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔
احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ کے مرنے کے بعد بھی وہ اپنی جگہ پر قائم ہے، وہ اس بات سے ہل نہیں رہا، تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ میں اسے معاف کر دوں۔ دونوں باپ بیٹے کی دشمنی آئے دن پکی ہوتی جا رہی ہوتی ہے۔ آخر اس دشمنی کا آخری حل کیا ہوگا؟ کیا شمشیر واپس گھر چلا جائے گا؟ کیا اس کے والد اسے معاف کر دیں گے یا اس کے والد کامیاب ہو جائیں گے مہک کو مروانے کے لیے؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور ہے۔ احسن کو بھی معلوم ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ مہک کے دل میں اب شمشیر کی محبت جاگنا شروع ہو گئی ہے۔ تو اسی طرح شمشیر کے بھائی بھی ایک بات کر رہے ہوتے اپنے والد سے کہ آخر آپ اسے معاف کیوں نہیں کر دیتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اپنی والدہ